ताना दरसे मरहबचत गुरमक न जोशन खरबचत हारिस नंगिस्क्वे रबचत फंखन पोयंग इन या अली हारिस नंगिस्क्वे रबचत फंखन पोयंग इन या अली। अल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना अमीरिल मोमिनीन यासूबिद्दीन अली इब्न अबी तालिब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना साहिबिल अस्रि वज़्ज़मान। क़ालल्लाहुल हकीम फ़ी क़ुरआनिहिल मजीद वअदकुमुल्लाहु मग़ानिम कसीरा तअख़ुज़ूनहा सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतंग आशिकीन मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम खिदमत ला फ़तह खैबरी मुनासिबत का तबरीग व तहनियत अर्ज़बित इंशाअल्लाह नन्मछन्मित सेहत सलामत नंगम्बो यंतंग दुक्तुक पैगम्बर गिरामी इस्लामी फ़क़े ज़िंदगियनुक ग़ज़वा मशहूर कौल के बिना जक्से 27 या 28 ग़ज़वा चिसों जू ज़रबना वजूद अनुयोस ग़ज़वा ज़रबना खुरंग शिरकत बस पे जंग दो मिन सरिया पैगम्बर खुरंग शिरकत मबकहन जंग तकरीबन 50 से भी ऊपर बयान बाछेंदू की पैगम्बर ना दुश्मनान इस्लामी बारे अनुक दी जंग कुन इत्तेफाक सो अदी ग़ज़वा 27 या 28 ग़ज़वे अनुगना 23वां ग़ज़वा लेक सिना सख्त ग़ज़वे के इत्तेफाक सो जंग चिक दो चीन जू ज़रबना ग़ज़वा खैबर इन की दस्त यदुल्लाह दस्त मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस्लाम फ़रिज़ फ़तह व कामयाबी नसीब बस खुदा तबारक व तआला। खैबर चीन मिन ची बस जंग पर इत्तेफाक सुन ची बस रियाल थबजू ज़रबाना खैबर एक मलसे गिन चुगलेक से न जरखीस मदीने शुमाली से टेनु वाक़े सों से जरत तकरीबन 150 या तो 160-165 किलोमीटर छू मन छुमुद इन मयुत पे जरखीस इन मयुत पे जंगल वंगल व खुरमन दो चौसी खुलासा मन ज़राअती महसूलात मंगमो मयुत पे मलसिक देंग यहूद की दुश्मन सरसख्त इस्लामी नंग कि खुदा कुरान का सलम लंगी पैगम्बर यरंगा मोमिन को फरिज अदावत न दुश्मनी खुरखन ची यहूद से न चोस्तों चमिन जरे अद्यूनी लेक से न जबरदस्त दिलेर न शुजा इनखनी पहलवान न मालदार न दून गंगमस मरकज बसीद खन मरकज यहूदियान दी यहूद पानिशी बतजू जरबना कबाइल अरब अरब मुख्तलिफ कबीलान ला खुंती अदिमाल न दोने के कुमक बसे इस्लामी खिलाफ जंग बायत मिंगना इस्लाम ख़त्म बायत मिंगना तशवीक न तहरीक बेता लिजा खुलासा जुस्ते के अर्ज़बना पैगम्बर गिरामी इस्लामी फ़क़ुज़ अदी लश्कर यहूद नड़े से जंग बायत पे इरादा बस 1600 या 1400 हिसाब चिक लश्कर थे खैबर का हमला बायत मिंगना उस दी खैबर पो यहूद पौनिस कलअर्दुन लेक से न मजबूत इन मोयत पे कलआ कि हुजूम मिखों मोयत पे मिंगना दे चिग्यांस कोरतां से मजबूत बसदोने के निज़ामी मिजक से कलअर्दुन योत पिंजरत की दौला देना खैबर जरे मारूफ योत खन पैगम्बर इफ़क़ुज़ लश्कर थे उस मोतु दरंग ओजुक्स पा छुंचिक लुस योत खन योत पना पैगम्बर इफ़क़ पे अखलाक पुदियोत पे कि दुश्मन न थमा छाना छन ललप न के तो खोए आसाइश नितना सियोत खानी राहती न नित न दोन मिलन बायत पे मिंगना जंग बायत पे इजाज़त मामित पा लिजा नबी मुकर्रम इस्लाम इस सन हमला बायत पे इजाज़त मतांस खिले दुक्स मुत और जुक्स ना चिब जू ज़रबना जंग बायत पे इजाज़त हमला बायत पे इजाज़त मना कलआ खचिक थक से सुंग खुलासा मुसलमान कुन दो फतह छेंज सुंग आखिरी दे कलआन लेक से न मजबूत दे कलए मिंगतास पो कलए मरहब अदी सरदार पो अदी अफसर पे मिंगतास से के कलआन ल मिंगतास जक्सियत पर मरहब लेक से न यहूद पे खतरनाक दिलेर न शुजा इन मोत पहलवान चिक खोई मिंगतास का
आदि कहले बना खिल जुया जंग खैबर तकरीबन 20 दिन बसंग स्केते 20 दिन हिसाब या तो बस छुन स्केते दिया नुची सोजु मना तुलानी सोजरे छाना पैगंबर इफयाकुस अवली अबू बकर सरदार बस जक्षिकाले तांस केरांसुं कि खोंग नडे से थमी मिंग न जंग बा जरे अवली काले तांस तांग मना अवली स्नरियल खुरी ओमी बदल्ला खुरी आजिज ना अनमेत पे इजहार बेंचिक मायन जरिंचिक से शोरेयोस दुवमी तांस एजक पेका दुवमी केरांसुं दून पैगंबर इफयाकुस आलमंगोन चुपेंसु कि दून कुदरत में पिन अस्किया yung mi waqt chen du mizer ki peygamber ifyaqus hamisha ali kalinduk pana khokwa matang mana zerchegna dun peygamber ifyaqus du mitan stang mana khosan yang khuri anmet pe izhar benche khof najik sika luqseyons fatah hasil ba mayan mana peygamber girami islam is ashab ko nibare anu kasal mos di jumla po لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه كرارا غير فرار هزكي أنس ديني رايتنا علم پو جندا پو دو شخصی لاتا جائن کہ بعض روایت مطابق خصوصیت سوم بعض روایت مطابق خصلت جبی کھریود کھن شخصی لغا ده شخص پسین جو زربانه یحب الله و رسوله خدا نه خدای رسول محبین محبت خدا نه عشق خدا نه رسول سینه کریود کن ذات و یحبه الله و رسوله ده ذات پو خدا نه رسول محبوبین خدا نه رسول سنخوار گکن رگچه دو چو ذات یفتح الله علی یده ده شخص پو فاتح خیبر چچین خدا از فتح و کامیابی پو دی جنگ پانو خوی لقتے کا نصیب بچا ان مسلمان کل اسلام و بعض نقل کا دون کھوند کرارا غیر فرار ہمیشہ دشمن نہ برابر لسینا پرتاتے چھچا شل مرتچا شرم شورچا دیو پیغمبر فیقبز اعلان بانا تنچھن لا اصحاب کن لچی سوجو لشکر کن لا اضطراب پریشانی تانا دی تمنا پو بیت پا حسکیا دی خصلت کھریود کھن و دی افتخار کھریود کھن دی شخص پو سوین عمری بغیر ینظرین دو کی کھوز زرت دی خصوصیات کن کھرے اسلامی دی علم پو تاتے خوران چین جو زربانا افسر با ستنگ موید پی دی جنگ پی انونگا تمنا چی یونسان دون چوک شنگا گا جنگ چین انونگ با یونس من لیک سن تمنا سون حسکیا شاید دونگا رنگ دوکسی پی حلا زر خلاصا انتظار انو دوک سن پو حسکی چوک پی که اصحاب کن یونس یومانا پیغمبر خدم اللہ یومانا پیغمبر فیقبوز علی گردوک زر مولا امیر المؤمنین فیقبوز اس مولا چل بنا دون خدای حکمت یا مولا فیق مبارک میک پولا درد یون سزرمی یون سیوت پا ادی انوک دی جنگ پہ انوک یعنی دی فتح نار گل کھنگھن پا صرف علی کے دتیود پیغمبر فیق پہ عنایت پا صرف علی کے یود زربوت پی توجہ شمینگ حتی ادی درد پہ مبتلا یود پا ناس حاب کنی زرزا بس علی فیق پہ میک زرمی یون سے زربنا پھر پیغمبر فیق پا اصحاب کالتانس علی فیق پا کھنگ زر مولا امیر المؤمنین فیق بکھونس کیوں مانا کھری کھے ہچی کھون چک میگون لسکوس سے معجزے کا مولا علی علیہ السلام فیق پہ میگی زرمو ٹھیک سوں یا علی یری لغ درایت مو اسلام علم پو دی جنڈاو یران سوں یری لغ پہ کا فتح و زفر کھری ہوں چاہیے مولا امیر المؤمنین فیق پو سردار بس دونی افسر بس تان سرایت پو امیر المؤمنین شتیا ادی آخری قلعی کا مرحب سے کا سون مولا فیقوز اسلامی طرف لدعوت تانس ایمان کیوں اسلام کیوں قبول مبس مبان جنگ با شروع سون مرحبی فونے یود پا حارث زرے حارث خوان لیکسن شجاعنا قویت کھن دیو مولا برابر انو یون منا حضرت فیقوز سی بجو زربانا کھری تلوار دا شمشیر الہی کا جہنم واصل بس بانا مرحب من خطرناک ان موت پہلوان پو کہ کھو لیگ سے نخیان یونس خشمینو انتقام لنگزر مولانا برابر یونو رجاز زرین یونس انا الذي سمتنی امی مرحبا نا دس شخص پہ ان کی امز نا مرحب زر من تستقصد
अलिमतिल खैबरु खैबर लतखफयुद कि नजरना बतलुन मुजर्रबुन एक पहलवान चिगिन तजुर्बकार यो तंगा नजरन खान फलान जरिन चिक योस पा हजार सवारी हजार जंग बखन न बराबर बयन मुद खतरनाक खुरी मलसे के शुजा इन शखशिक दिन मुकाबिल लसियत दिन मुकाबिल असदुल्लाहिल गालिब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम संग खुरी रजस पो मोलिन चिक खुइसनी अनुदितार से उतांस अनल्लदी सम्मदनी उम्मी हैदरा जरगाम आजामिन लैसिन करीहिल मंजरा खूब दु चोसिंगा ngang de zatuin ki amas ni lakab pola haidar zere lakab jas nga min tastas haidar zere ngazer na jangal anu yotpi de sher kun ki yang kun si anu tar signe jisme tan dotos haibat kuri yotpi za chigin zerin chik di rajas pomolin chik hazrat faqwa muqabil lalas lanse thamosung chana marhab khorang man ajib chiyot pin zeret khorir goy ka ادی جنگی لباس کورن کا کھچی گونه شمشیر نیز دو تاک سے ٹوپی ون کوئی من گوچ ہو یوتے خاص دینا عام نظامی پس گونخانی ٹوپی ماین مردوی خاص ٹوپی چوسیت پینزرت حضرت امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ فی اپوز خوری شمشیر مبارکی کا گوئی کا تانس ادرداو ٹک فید بسیں کوئی گو شخص سے چین جوزر بارا سوچ حق با शमशीर मुबारक पुथन मछखनसुं व वासिल जहन्नम बासुं अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम छाना दु छाना यहूद पर तखफसुं अब शिकस्तों से इंजर फिर भी हमला बस बाना मौला अली अलैहि सलातु वस्सलाम फिक दुश्मनी ज़रबत होने अदी सिपर पो फली जरत दे फली पो या छक जरत या दुश्मनी लगा बुते दुश्मन लथो थोबना हजरत फक लगा सिपर में देखो ज़रबत गपोत सिपर पो में पना चिबा जू ज़रबना खैबरी ते शख्स हंटीन मयुपी दे मजबूत जगो खुदा तबारक व तआला कुदरती का हजरत अमीर फकुस फुस फुते देना उखरन सिपर करार तास कोई ज़रबत फक पेशिते अनुगना सिपर न फली खुजल मौला अमीरुल मोमिनीन फकुस कोई ज़रबत को न दोन zgaks से ना कोलिया दुश्मनी तरफ ल छान ची बजू ज़रबा न खंदक ब्रुसियत खान गोरों खुंती तरफ लयूं ममियन चाबसे दियाना अजगो की खुंती हिफाजत नसरुं लुक से मिंग न खो अजगो से पिनांग दियाना फुते पीरूजी मिंग न हजरत फकुस द खंदक को ने के रजंबा बस करार तास अल्लाहु अकबर फुते अव्वली के सिपर न फली शेख मुफीद रहमतुल्लाह अलैहि के सलमत सिपर मिंग न खुज मौला अली फकुस याबना देना खंदक पे क्या चिरजंबा बस हजरत फकुस्तान मुसलमान कुन वारिद कलअसुं व चिसों जू ज़रबना दुश्मन कुन इख्तियार न तहत कब्ज़े मुसलमान फतह कामयाबी बदस्त मुश्किल कुशा अमीरुल मोमिनीन नसीब छाशक हंसों ताना दरसे मरहबचत गुरमक न जोशन खरबचत हारिस न इसको रबचत फंखन पोयंग इन या अली हारिस न इसको रबचत फंखन पोयंग इन या अली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू इंशाअल्लाह दिजां पे दस्ता वरहा दी महसूलात फवाइद चीज अब ज़रबत पर गया भी वीडियो यंते खदमल्ला इशारा